अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ पल्स न्यूज़ के साथ मैं हूं डॉक्टर ज़ुबिया शफीक। आज एक बहुत अहम मौजू पे हमने बात करनी है। अमराज़े क़ल्ब दौरे हाजिर में पाया जाने वाला एक बहुत ही अहम मसला है और इसका शिकार जहां पहले एजड लोग होते थे वहां अब यंगस्टर भी इसका शिकार हो रहे हैं और जहां पे ये अमराज बढ़ रहे हैं वहां लोगों के पास पैसे की किल्लत है जो कि इसको अफोर्ड नहीं कर सकते। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक बहुत ही ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया है। मरियम नवाज साहिबा जहां बहुत सारे महाजों पे लड़ रही हैं और बहुत सारी चीज़ें कर रही हैं, वहां उन्होंने दिल के मरीज़ों के लिए एक बहुत अहम जो है वो इक़दाम उठाया है। आज हमने दावत दी है शहजाद चौधरी साहब को, जो सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। उनसे पूछेंगे कि क्या इनिशिएटिव है और ये जो एक कार्डियक सर्जरी प्रोग्राम है इसका मकसद क्या है और हम इससे मुस्तफ़ीद कैसे हो सकते हैं। तो उनकी तरफ बढ़ते हैं और उनसे पूछते हैं, सर ये जो कार्डियक सर्जरी प्रोग्राम है इसके रिलेट थोड़ा सा हमें बताएं कि ये क्या है और ये कैसे हमें फ़ायदा पहुँचा सकता है। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा। मरियम नवाज साहबा जैसे आपने कहा कि बड़े इनकलाबी इक़दाम जो है वो कर रही हैं पंजाब में, इसमें कोई दो राय नहीं है कि बाकी 3 सूबों की निस्बत पंजाब में जो काम हो रहे हैं, खा वो तरक्याती काम हो या इस तरह के दीगर इक़दामात, वो उन तीनों सूबों की निस्बत बहुत बेहतर हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट हो या सेहत आमा की सहूलियात हों या इस तरह के और इक़दाम। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि 2-3 चीज़ें, बुनियादी चीज़ें जो है ना, वो हर शहरी का हक है, रियासत के ज़िम्मे। उनमें से एक सेहत है, जैसे तालीम है या इस तरह की दूसरी चीज़ें हैं। उनमें से एक जो सेहत है ना, ये इसकी फराहमी, जो इसकी सहूलियात की फराहमी रियासत की बुनियादी जिम्मेदारी है। अब रियासत ने इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए एक अहम तरीन कदम जो है वो उठाया मरियम नवाज साहबा ने कि एक बड़ी आपको पता है कि तकलीफ देने वाली बीमारी है, आप खुद डॉक्टर हैं और आप बेशुमार मरीजों को भी देखती हैं कि और बड़ा महंगा इलाज है। बिल्कुल ऐसे है। अगर आप सर्जरी तक जाते हैं, ओपन हार्ट सर्जरी होती है, आपको पता है कितने पैसे, बेतहाशा पैसा लगता है। इसी तरह अगर कोई ऐसा पेशेंट है उसको 1 या 2 या 3 स्टेंट डालने पड़ जाए तब भी लाखों का बिल जो है वो बनता है। बिल्कुल ऐसी है। अब आम आदमी, बल्कि आम आदमी मैं नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा कि अच्छा भला जो खाता पीता बंदा है वो भी शायद ये अफोर्ड ना कर सकता हो कि इतने अखराजात जो है वो बन जाते हैं। तो अब चीफ मिनिस्टर साहबा ने क्या ऐलान किया है? चीफ मिनिस्टर साहबा ने बेहतर हेल्थ जो प्रोवाइड करने के लिए, सोल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए कार्डियक सर्जरी प्रोग्राम शुरू किया है, जिसके तहत उन्होंने क्या किया है, उन्होंने पंजाब के तमाम सरकारी हॉस्पिटल जो जहाँ पे दिल के वार्ड्स मौजूद हैं, जहाँ पे दिल की सर्जरी के जो इंतज़ाम मौजूद है, खा वो DHQ लेवल के हॉस्पिटल्स हों या बड़े शहरों के हॉस्पिटल्स हों, उनको और फिर साथ मुंतखब निजी हॉस्पिटल्स जो है ना, उनको एक पैनल पे ले लिया है। ठीक है। उसके लिए एक अलग से पोर्टल बना दिया है, उसका वेबसाइट नंबर भी दे दिया है, उसका टोल फ्री नंबर भी दे दिया गया है और उसका व्हाट्सएप नंबर भी दे दिया, हर चीज जो है ना उसका कॉल नंबर भी दे दिया गया है। मतलब अब आपको लाइनों में नहीं लगना पड़ेगा। आप ऑनलाइन ये सारा ऑनलाइन तमाम चीजें जो है ना वो कर सकते हैं, अपनी रजिस्ट्रेशन वहां पे करा सकते हैं। जबरदस्त। और फिर अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल आपके करीब है, आप वहां पे आपका इत्मीनान है तो आप वहां पे जाके अपना इलाज करा सकते हैं। लेकिन अगर आपको डॉक्टर ने सर्जरी का कह दिया है कि आपकी सर्जरी होगी तो फिर लाजमी तौर पे जरूर है कि आप सरकारी हॉस्पिटल में जाएंगी और आपको जो है वहां पे जिस तरह सर्जरी का प्रोसीजर है, एक तरीका कार जो गवर्नमेंट का, कि वहां पे आपके टेस्ट होंगे और उसके बाद आपको जो है वो नंबर मिलता है और आपकी सर्जरी हो जाती है। लेकिन इस प्रोग्राम के तहत जो है ना वो आपको 10 लाख रुपए की लिमिट जो है ना वो मिल जाती है। मतलब आप 10 लाख के अंदर अंदर आपका बिल बन सकेगा तो वो गवर्नमेंट देगी। हाँ जी, वो पूरा जो है ना वो गवर्नमेंट देगी। जबरदस्त। ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और मुझे लगता है कि दौरे हाजिर की ये ज़रूरत भी थी कि जितने मरीज़ हैं दिल के, बिकॉज दिल के जो अमराज हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं और लोग जो हैं वो अफोर्ड भी नहीं कर सकते। तो जी
ڈاکٹر صاحب بالکل آپ نے صحیح کہا کہ اب جس طرح کا ہمارا لائف سٹائل ہو گیا ہے یا پچھلے اگر ہم 50-60 سال کا ڈیٹا لیں نا تو پچھلے 50 سال کا ڈیٹا یہ بتا رہا ہے کہ دل کے امراض کم ہونے کے بجائے بڑھ رہے ہیں. یہ بڑا حیران کن سوال ہے اور یہ بڑا پریشان کن سوال بھی ہے. یہ جتنے ہمارے لوگ میڈیکل کی صنعت سے وابستہ لوگ ہیں جو ریسرچرز ہیں ان کے لیے بھی ایک سوال ہے کہ پچھلے 50-60 سال سے آپ نے جو پریکاشنز دیے تھے، آپ نے کوکنگ آئل استعمال کرنا ہے، آپ نے فلاں چیزیں کرنی ہیں، آپ نے بے شمار ادویات آ گئی، ریسرچ آ گئی، لیکن سوال میرا یہ ہے کہ وہ امراض قلب جو تھے یا بلڈ پریشر کے امراض تھے یا اس امراض قلب سے جڑے جو دیگر امراض تھے وہ کم ہونے کے بجائے بڑھ گئے ہیں. بالکل ایسے. اسی لیے دوسری طرف کیا ہوا کہ لوگوں کی انکم کم ہو گئی، امراض بڑھ گئے اور یہ وہ امراض ہیں جو ان کا علاج بہت مشکل ہے اور بڑا مہنگا ہے. اب اگر گورنمنٹ یہ انیشیٹو لے رہی ہے، اسی طرح میں یہ کہوں گا بلکہ یہ تجویز دوں گا کہ گورنمنٹ جو ہے جس طرح انہوں نے PKLI ہاسپٹل بنایا پنجاب میں جہاں امراض گردہ یا امراض جگر جو ہے اس کا فری علاج ہوتا ہے، ٹرانسپلانٹیشن فری ہوتے ہیں، ٹرانسپلانٹ فری ہو رہا ہے وہاں پہ، اور پھر ٹرانسپلانٹ کے بعد وہ تقریباً کوئی 1.5 سے 2 سال جو ہے مفت ادویات بھی وہاں پہ دی جا رہی ہیں. تو اب انہوں نے یہی جو ہے ایک انقلابی قدم تھا وہ دل کے حوالے سے بھی کیا. اچھا یہاں ایک بات ایک پوائنٹ جو ہے وہ بڑا کہ جس وقت جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے نا اگر وہ اس وقت نہ کی جائے تو وہ فائدہ مند نہیں ہوتی. تو یہ چیف منسٹر صاحبہ کا ایک بہت اچھی چیز ہے کہ وہ جس وقت جس چیز کی ضرورت ہے نا، جیسے گھروں کی ضرورت تھی، قرضے کے لیے جگہ کی ضرورت تھی، تو وہ انیشیٹو اس ٹائم پہ لے رہی ہیں جس ٹائم وہ پیک پہ جا رہا ہے. اسی طرح صحت کے معاملے میں بھی سب سے پیک پہ چیز یہ پکڑی جاتی تھی کہ دل کے امراض، اور سب سے مہنگا علاج آلموسٹ ہوتا تھا. تو انہوں نے بہت ساری چیزوں کے ساتھ جو ہے وہ کنکلوڈ کر کے دل کے امراض کو پکڑا اور اس سے ریلیٹ آپ کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا. تو یہ ایک بہت اچھی چیز ہوتی ہے نا کہ آپ اس اسپیسیفک پوائنٹ کو پنچ کرتے ہیں. جی میں ایک ڈاکٹر صاحب ایک چیز ایڈ آن کرتا جاؤں کہ اب دیکھیں جیسے بڑے شہر ہے نا، جیسے لاہور میں دل کا اسپیسیفک ہاسپٹل ہے، پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی، ملتان میں بھی ہے، پھر پنڈی میں بھی ہے، پھر وزیر آباد میں بھی فنکشنل ہو گیا ہے. تو اس کی اس امر کی ضرورت ہے کہ اس طرح کے دیگر بڑے شہروں میں جیسے فیصل آباد ہے یا باقی کے شہر ہیں وہاں پہ بھی اس طرح کے ہاسپٹل بنائے جائیں جہاں پہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹیکنالوجی جو ہے دل کے ہاسپٹل کی وہ موجود ہو، تاکہ لوگوں کو پتہ کیا ہوتا ہے. کبھی آپ یہ بڑے ہاسپٹل جو ہے نا ان کا اگر آپ وزٹ کریں نا تو وہاں پہ ایک بڑی لمبی کیو ہوتی ہے. جو کارڈک سرجری کے جن کو ایڈوائز کیا گیا ہوتا ہے وہ ان کی ایک لمبی کیو لگی ہوتی ہے جناب کہ آپ کو 6 مہینے کا ٹائم ہے، آپ کو 2 مہینے کا، آپ کو 8 مہینے کا. تو یہ ضرور ہم گزارش کریں گے وزیر اعلیٰ صاحبہ سے کہ ٹھیک ہے فنڈز کا بھی بہت بڑا ایشو ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود گورنمنٹ اگر یہ انیشیٹو لے رہی ہے تو انہیں چاہیے کہ یہ جو ہاسپٹلز ہیں یہ بھی دوسرے جتنے 2-4 ہاسپٹل 5 کام کر رہے ہیں، حالانکہ DHQ ہاسپٹل جو ہوتے ہیں وہاں پہ دل کے وارڈز تو ہوتے ہیں لیکن وہاں پہ اس طرح کی اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹیکنالوجی یا اس طرح کے اس لیول کے سرجن موجود نہیں ہوتے نا کہ جو وہ سرجری کر سکے. اس لیے لوگ تھوڑے سے خوفزدہ ہوتے ہیں وہاں آپریشن کروانے کے لیے، وہ پھر بڑے شہروں کی طرف آتے ہیں جس کی وجہ سے یہاں پہ رش جو ہوتا ہے نا وہ بہت بڑھ جاتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کا یہ انیشیٹو بہت اچھا ہے، گورنمنٹ کو اس کو بڑھانا چاہیے اور گورنمنٹ کو ہاسپٹل جو ہیں وہ چھوٹے شہروں تک لے کے جانے چاہیے. بڑے ہاسپٹل جو ہیں جو بڑے اچھے ہاسپٹلز ہوں وہ چھوٹے شہروں پہ لے کے جانا چاہیے. دیکھیں گورنمنٹ جو میں نے جیسے شروع میں کہا تھا کہ 2-3 چیزیں، تعلیم جو ہے وہ اس کی فراہمی ریاست کا بنیادی ذمہ داری ہے، صحت کی سہولیات کی فراہمی ریاست کی بنیادی ذمہ داری ہے. تو کم از کم اگر ریاست اپنی یہ 2 ذمہ داریاں پوریاں کرے تو عوام پر بوجھ جو ہے، مالی بوجھ جو ہے وہ بہت حد تک کم ہو سکتا ہے. ہم پھر بھی اس کے باوجود ہم وزیر اعلیٰ پنجاب کے انیشیٹو کو جو ہے وہ ویلکم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں انشاءاللہ کہ لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا. بہت شکریہ شہزاد صاحب آپ کا کہ آپ
तशरीफ़ लाए और आपने इतनी तफसीली गुफ्तगू की और बताया। बेशक इस तरह के जो चीज़ें हैं वो करने की ज़रूरत है, और इन मरियम नवाज़ साहिबा की इन्हीं चीज़ों की वजह से और इन्हीं इक़दामात की वजह से दूसरे सूबों के लोग भी चाह रहे हैं कि वो हमारे पास भी मरियम नवाज़ होनी चाहिए। आप सबका बहुत शुक्रिया, और अगर वीडियो पसंद आए लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आने वाली नई वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे।